अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स। तो आज हम लोग लेके आए हैं एक इन्फॉर्मेटिव स्टोरी अबाउट प्रॉफिट्स और हम इसके और भी पार्ट्स बनाएंगे बहुत सारे अलग अलग। तो आज हमारी मामा हमें कहानी सुनाएंगी। अगर हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया जरूर कर दे और ज्ञान दबाना मत भूलिए बेल आइकन। चलो अब चलते हैं। अस्सलामुअलैकुम बच्चों, कहानी का उन्वान है पहला आदमी, द फर्स्ट मैन। आप में से कोई बताएगा आपको फर्स्ट मैन कौन दुनिया में आए थे? आप में से कोई बताएगा? वेरी गुड, हजरत आदम अलैहिस्सलाम। और फर्स्ट वुमेन औरत कौन आई थी? बीबी हवा। बीबी हवा आई थी, वेरी गुड। तो आज हमारी कहानी का उन्वान है पहला आदमी, द फर्स्ट मैन। बहुत अरसे पहले अल्लाह ताला ने खूबसूरत दुनिया बनाने का सोचा, लिहाजा अल्लाह ने खूबसूरत प्यारी सी कायनात बनाई जिसमें चांद सितारे सैारे बनाए जो सब एक ख़ास तवाज़ुन में हरकत करते हैं और अल्लाह की तारीफ़ और बढ़ाई बयान करते हैं। जब अल्लाह ने इंसान को तख्लीक मतलब बनाने का इरादा किया तो उसने हर किस्म की मिट्टी उठाई, मिट्टी इकट्ठी की और इसको एक कुम्हार की मिट्टी की तरह आपस में मिला दिया। कुम्हार की मिट्टी यानी हर जगह की जगह जगह की मिट्टियों को एक जगह पे मिला के ना कुम्हार की मिट्टी बना देना। एक जैसे क्ले होता है ना, पॉटरी पॉट की जैसे हम मिट्टी उठाते हैं और फिर पॉट बनता है, इस तरह कुम्हार की मिट्टी की तरह मिक्स कर दिया और एक एक जैसे मुजस्मा सा बना दिया। उसको इंसान की शक्ल देने के लिए अल्लाह ने उसमें अपनी रूह फूंक दी। इस तरह अल्लाह ने दुनिया के पहले इंसान को ज़िंदगी दी, वो हम सब के वालदेन, और इनको अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम का नाम दिया। अब लोग चाहे जिस भी रंग नस्ल या ज़बान के हों, किसी भी इलाके में रहते हों, उन सब के जिद अमजद का मतलब वालिद को कहते हैं, एक ही हैं और वो हैं पहले आदमी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, जिनको अल्लाह ताला ने पहला पैगम्बर बनाया था ताकि वो लोगों की रहनुमाई कर सकें। रहनुमाई का मतलब होता है सही रास्ता दिखाएं या उनको सही तर्ज दें, सही बात बताएं। अल्लाह ने हज़रत आदम को बहुत सी नेमतें तोहफ़ों से नवाजा। अल्लाह ने उन्हें बिनाई नज़र दी, बिनाई मतलब होता है नज़र, ताकि वो अल्लाह की बनाई हुई हैरत अंगेज़ चीज़ों को देख सकें। इसी तरह अपने इर्द गिर्द की कायनात को समझने के लिए उनको सूंघने चखने और सुनने की सलाहियत दी। इन तमाम नेमतों के अलावा अल्लाह ने उन्हें ज़हानत दी जिससे वो अच्छे और बुरे में फ़र्क करके अपने आप को ज़हानत मतलब अकल मतलब उनको सेंस दिया जिससे वो अच्छे और बुरे में फ़र्क करके अपने आप को अच्छे कामों के काबिल बना सकें। इस सब के साथ साथ अल्लाह ने उन्हें इल्म और अकल से ही नवाजा और उनको फरिश्तों से भी ऊपर का दर्जा दिया। अल्लाह ने दुनिया की पहली खातून, अभी बताएं किसका कहा था मैंने, वेरी गुड, हज़रत हव्वा को भी तख्लीक किया। और पता है हज़रत हव्वा किससे बनी है? किससे बनी है? पसली से बनी है। अल्लाह ने दुनिया की पहली खातून हज़रत हव्वा को भी तख्लीक किया जो कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ना सिर्फ मददगार थी बल्कि बहुत प्यार करने वाली साथी भी थी। अल्लाह ने इस जोड़े को जन्नत के बाग में रहने के लिए कहा लेकिन साथ ही खबरदार किया। अल्लाह ने यानी इन दोनों को एक जंगल के जन्नत के बाग में रहने के लिए कहा लेकिन साथ क्या खबरदार किया कि वहाँ एक ख़ास दरख्त है जिसको इन्होंने नहीं छूना। वहाँ पे कोई एक दरख्त लगा हुआ था ऐसा जिसको अल्लाह ताला ने मना किया था कि उसको हाथ नहीं लगाना है, बाकी चाहे किसी भी चीज़ को हाथ लगा लो। आप दोनों वहाँ मुकम्मल सुकून के साथ खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजारने लगे जहाँ चारों अतराफ हैरत अंगेज़ खूबसूरती थी। को भी तख्लीक किया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथी बना के भेजा, बहुत चाहने वाली प्यार करने वाली। अल्लाह ताला ने उनको जन्नत के बाग में रहने की भी कहा और लेकिन बस एक दरख्त वहाँ ऐसा था जिसको अल्लाह ताला ने कहा कि इसको हाथ नहीं लगाना, बाकी तुम जितनी खूबसूरती है जो चीज़ें खानी पीना जो करना है वो तुम करो, इर्द गिर्द जितनी खूबसूरती है उसको देखो। मगर शैतान उनसे बहुत हसद करता था, शैतान जलता था, हसद मतलब जलता था उनसे क्योंकि अल्लाह ने उन्हें वो मुकाम और रुतबा दिया था जो उसे नहीं मिला, यानी अल्लाह ताला ने मुकाम और रुतबा दिया उसे नहीं मिला। लिहाजा एक दिन वो हज़रत आदम और उनकी बीवी के पास आया और उनके कान में शरगोशी करने लगा
سرگوشی کرنے کر کے ان کو اکسایا کہ وہ اس خاص درخت شجر ممنوع کے قریب ضرور جائیں. اس سے انہیں بتایا کہ یہ درخت نہ ختم ہونے والی زندگی کا درخت ہے، اگر انہوں نے اس کا پھل کھا لیا تو نہ تو وہ کبھی بوڑھے ہوں گے اور نہ ہی کبھی مریں گے. شیطان جو تھا وہ حسد کرتا تھا، جلتا تھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اتنا رتبہ دیا، مٹی سے بنایا اور سب فرشتوں سے کہا، فرشتوں سے اوپر رکھا، اور اللہ تعالیٰ نے اس سے سجدہ کرنے کو کہا حضرت آدم علیہ السلام کو سب فرشتوں سے. تو جو اللہ تعالیٰ، جو شیطان تھا وہ ابلیس یعنی جو شیطان تھا وہ بھی ایک اللہ کا بہت ہی خاص فرشتہ تھا پہلے، لیکن جب اس نے اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں مانا، حضرت آدم علیہ السلام کو اوپر رکھا اور سجدہ کرنے کا حکم دیا، تو اس نے سجدہ نہیں کیا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے فرشتوں کی فہرست سے ہٹا دیا، پھر وہ شیطان بن گیا. تو اب وہ تو حسد کرتا ہی تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے کہ میں اتنی عبادت کرتا تھا، اللہ کی اتنا خیال رکھتا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ رتبہ نہیں دیا، اس مٹی کے بنے ہوئے اس سے مجھے سجدہ کروا رہے ہیں. تو پھر اس نے ایسے ہی ان کو اکسایا، ان کے کان میں کہا اس درخت کے پاس جاؤ، وہ درخت بہت اچھا ہے، وہ ایسا ہے، وہ کھاؤ گے تو تم زندگی بڑھے گی، کبھی بوڑھے نہیں ہوگے، کبھی مرو گے نہیں، تم جاؤ جاؤ اس درخت کے پاس جاؤ. ان کو اور ان کی بیوی کو اکسایا. شیطان نے انہیں یقین دلایا کہ وہ انہیں بڑا دوستانہ مشورہ دے رہا ہے، اور پھر انہوں نے اس درخت کا پھل کھا لیا اور خطا کار گناہ گار بن گئے. مگر جلد ہی انہیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا اور وہ فوراً اللہ کی طرف پلٹے اور معافی کی درخواست کی. اللہ نے ان دونوں کو معاف تو کر دیا، مگر ان سے کہا کہ تم لوگوں نے حکم کی خلاف ورزی کی ہے. حکم کی خلاف ورزی مطلب حکم کو نہیں مانا، حکم کی خلاف ورزی کی ہے، لہٰذا تم لوگ جنت کے باغ میں نہیں رہ سکتے، اور انہیں نیچے دنیا میں بھیج دیا. وہاں حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا نے اپنے آپ کو بالکل اکیلا پایا، کیونکہ اس وقت زمین پر کوئی بھی نہیں رہتا تھا. نے انہیں بتایا کہ ہر تھوڑے عرصے بعد ان کے نبی اور پیغمبر اس دنیا میں آئیں گے اور لوگوں کو سیدھے رستے کی طرف رہنمائی کریں گے، اور جو لوگ ان کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کریں گے اور اچھی زندگی گزاریں گے ان کو قیامت کے دن کوئی خوف نہیں ہوگا اور وہ جنت میں داخل ہوں گے. لیکن وہ لوگ ان پر یقین نہیں کریں گے اور اللہ کی نشانیوں کا انکار کریں گے تو ان کو سزا دی جائے گی اور وہ جہنم کی آگ میں پھینک دیے جائیں گے. حضرت آدم علیہ السلام کی کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ ہم سب کو اللہ نے بنایا ہے اور ہم سب برابر ہیں، لہٰذا ہم سب کو چاہیے کہ ہر انسان کی عزت کریں اور اسے کم تر سمجھتے ہوئے اس کو توہین نہ کریں، کیونکہ ہیں تو ہم سب ایک ہی ابا حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد. تو بچوں، آپ نے اس کہانی سے کیا سیکھا؟ کہ ہم لوگ ایک ہی مطلب فیملی سے ہیں، کہ حضرت آدم علیہ السلام کی مطلب اولاد ہیں، اور ہم لوگ ایک جیسے ہیں، ہم میں کوئی فرق نہیں ہے. ویری گڈ. اور ہمیں اللہ تعالیٰ کے کہنے پہ، حکموں پہ چلنا چاہیے تو ہم جنت میں داخل ہوں گے، اور اگر ہم ان کے اگینسٹ جائیں گے تو ہم جہنم کی آگ میں جائیں گے. تو آپ کو یہ اسٹوری اچھی لگی؟ Yes. اگلی دفعہ میں پھر آپ کے لیے ایک نیا ٹاپک لے کر آؤں گی، ایک اچھی نئی اسٹوری لے کر آؤں گی دوسرے پروفٹس کے لیے حوالے سے. تو جب تک کے لیے Take care and bye bye.